बड़ी हैपनिंग भी है। लेकिन अगर हम ग्राउंड की बात करें तो ग्राउंड पर एक और बड़ा मसला है, वो ये है कि जाहिर सी बात है बारिश नहीं होती है तो मसला है, बहुत बड़ा गम है हमारे लिए, क्योंकि जमाने में और भी गम है पनामा के अलावा। और उसके बाद जब बारिश हो जाती है तो बढ़ती हुई सर्दी गम है हमारे लिए कि उससे कैसे बचना है। उसके अलावा गैस नहीं है, वो भी एक बहुत बड़ा गम है। लाइट नहीं है, यानी लोड शेडिंग हो रही है, वो भी बहुत बड़ा गम है। और तो और पाकिस्तान की आवाम के पास जो वाहिद एंटरटेनमेंट है, द क्रिकेट, जी हां, वो क्रिकेट का खेल जो कि हमारे दिल से बहुत करीब है, वो क्रिकेटर्स जो कि हम पाकिस्तानियों के दिल में बसते हैं, जब वो भी परफॉर्म ना करें और हार पे हार, शिकस्त पे शिकस्त पाकिस्तान क्रिकेट टीम का मुकद्दर बन जाए, और ये मुकद्दर कोई और ना लिखे, यही प्लेयर्स, यही हमारे दिल में बसने वाले प्लेयर्स जो कि हर महीने 8 लाख रुपया, यानी एक मैच का बेसिकली अगर देखा जाए 8 लाख रुपया, यानी भारी मुआवजा लेते हैं। हम अगर अपने कोच की बात करें, बॉलिंग कोच अजहर महमूद साहब 1 मिलियन सुनने में अच्छा नहीं लग रहा ना पर मंथ, बता देती हूँ 10 लाख रुपए लेते हैं। मिकी आर्थर साहब हमारे जो दूसरे कोच हैं, गोरा कोच, उनकी बात करें तो 20 लाख रुपए पर मंथ लेते हैं। लेकिन इस सब काविशों, इन सब तरीकों के बाद, ऑस्ट्रेलिया का वीवीआईपी दौरा हो, प्रोटोकॉल क्या शानदार उनको मिलता है, इसके बावजूद जब परफॉर्मेंस की बात आती है तो हम पाकिस्तानियों के हिस्से और हम पाकिस्तानियों के नसीब में सिर्फ शिकस्त मिलती है। ताश के पत्तों की तरह आपकी क्रिकेट टीम ढेर हो जाती है, चाहे वो एडिलेड का ग्राउंड हो, चाहे वो ऑस्ट्रेलिया का कोई भी ग्राउंड हो, मेलबर्न का ग्राउंड हो, या कोई भी आप ग्राउंड की बात करें। ऑस्ट्रेलिया जैसी तगड़ी टीम के सामने आपकी पाकिस्तानी टीम बिल्कुल नहीं टिक सकती। आलिया रशीद साहिबा, थैंक यू वेरी मच फॉर योर वैल्यूएबल टाइम। लाखों रुपए लेते हैं हमारे क्रिकेटर्स, लेकिन हारे जीते कोई उनको पूछने वाला नहीं है। चले जीत का तो समझ में आता है, हम भी बड़े खुश हो जाते हैं कि चले जीत लिया, लेकिन हार के बारे में कोई भी उनसे पूछने वाला नहीं है। कुछ नहीं होगा हमारी पाकिस्तान क्रिकेट टीम का। अलमिया यह है कि हम 8वीं पोजीशन पर हैं, आगे मैचेस हो रहे हैं, इंडिया जीतता चला जा रहा है, आगे वेस्ट इंडीज के साथ हमारा कड़ा पड़ाव है। बांग्लादेश अगर आगे चला जाता है तो वर्ल्ड कप का भी क्वालिफाइंग राउंड हमें खेलना पड़ेगा। ये दिन भी पाकिस्तान की क्रिकेट को देखना था। आलिया साहिबा जी बिल्कुल, आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया है, और जो सारे पॉइंट्स आपने बताए हैं वो अपनी जगह बड़े वैलिड हैं। लेकिन स्ट्रेट अवे प्लेयर्स को जिम्मेदार करार देने के बजाय अगर हम ये भी देखें कि बुनियादी तौर पर जो सिस्टम है बिनिश, वो बहुत गलत है हमारे यहाँ, उसमें बहुत खामियां और कमजोरियां हैं। हम जीतते हैं, ठीक है, हमारा कंफर्ट जोन है, वहां पे हम जीतते हैं और वो हमारा हक है, और उसमें कोई बुरी बात नहीं है कि इंडिया भी अपने घर में जीतता है और बाकी टीमें भी अपने घरों में जीतती हैं, अपनी कंडीशन से फायदा उठाती हैं। लेकिन पॉइंट ये है कि ये जो पिछला साल गुजरा है, जो हमारी इम्पोर्टेंट सीरीज थी, मतलब इंग्लैंड की सीरीज भी है, 5-6 साल के बाद ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड का भी टूर है, इन सारे इतनी बड़ी अहम सीरीज के लिए आपने प्लानिंग क्या की है? सबसे इम्पोर्टेंट है, एक इंटायरली डिफरेंट कंडीशंस में आप खेलने जा रहे हैं, तो हमें किसी किस्म की कोई प्लानिंग, हत्ता के जो साइड मैचेस मिलने चाहिए ताकि आप लड़के कंडीशंस के साथ, मौसम के साथ एडजस्ट हो सकें, वो भी बड़ी मुश्किल से एक हमें मिला था, वो भी वॉश आउट हो गया बारिश की वजह से। तो कहने का मकसद है कि जाहिर है जो लोग स्क्रीन पर नजर आते हैं वो भी जिम्मेदार हैं डेफिनेटली, लेकिन पीछे से जो सिस्टम प्रोड्यूस कर रहा है और उनको जो चला रहा है उसकी जो खामियां हैं वो अपनी जगह है। मगर प्लेयर्स के ऊपर जब हम बात करते हैं या प्लेयर कोचेस के हवाले से बात करते हैं तो ऐसा लगता है कि जो गलतियां हैं वो एक एक्सक्यूज नहीं होनी चाहिए, मतलब आप मोटिवेशनल होनी चाहिए जिससे आप सीखते हैं और आप कहते हैं कि हम कोई बात नहीं, एक मैच क्लोज आके हार गए, हम अगले मैच में फाइट करेंगे। अनफॉर्चुनेटली वो अप्रोच नजर नहीं आ रही, बल्कि उल्टा मुझे तो वो बॉडी लैंग्वेज बहुत ही ज्यादा बॉब डाउन और बहुत ज्यादा डिप्रेसिंग और बहुत थके हुए, फटीक, इस तरह से नजर आ रहे हैं। तो ये सारी चीजें डायरेक्ट रिलेट करती हैं आपके फिटनेस से। अब के फिटनेस लेवल किसका कितना है, और थ्रू आउट जो सीरीज खेल रहे हैं उसमें कहीं भी गैप नहीं मिल रहा, और रोटेशन पॉलिसी एज सच हमारी है नहीं। क्या आपने कहा कि अच्छा ये मोहम्मद आमिर वो मुसलसल गेंदे करवा रहे हैं, चले थक गए होंगे, वहां भी जो है उनकी लेवल नहीं है फिटनेस का, उनको थोड़ा ब्रेक दे दें। इनसिक्योरिटी इतनी ज्यादा है बिनेश क्रिकेट में कि कोई लड़का अपनी जगह छोड़ना नहीं चाहता और उसके लिए वो कुछ भी कर लेता है। आलिया साहब अपनी जगह छोड़ना भी नहीं चाहते हैं, अपनी रिप्लेसमेंट भी नहीं देना चाहते हैं और खुद भी ढंग से परफॉर्म नहीं करते हैं। अब हमारे कैप्टन को देख लीजिए, अगर आप थोड़ी देर के लिए भूल जाइए कि आप इन कैप्टन को जानती हैं और जस्ट एज ए न्यूट्रल स्पेक्टेटर, नॉट फ्रॉम पाकिस्तान और नॉट फ्रॉम ऑस्ट्रेलिया, जस्ट ए न्यूट्रल स्पेक्टेटर अगर आप मैच देखें तो आपको ग्राउंड में पाकिस्तान के कप्तान को ढूंढना पड़ेगा कि वो कौन सा ऐसा शख्स है जो कि पाकिस्तान टीम की कमान संभाले हुए, जिसका एग्रेशन भी नजर आएगा, जिसकी बॉडी लैंग्वेज भी नजर आएगी, और तो और
کون سا ایسا بولر ہے جو کہ آپ کو 100 سے کم رنز دے گا؟ مطلب آج تو کمال ہی ہو گیا، جب حسن نے 100 رنز دیے وہ اسکور بورڈ کے اوپر ڈبل فگر سے آگے کی جگہ ہی نہیں تھی، پھر ٹیپ سے 1 لگایا گیا اور آگے 2 زیروز لگائے گئے جس کے اوپر کامنٹیٹرز بھی ہنس رہے تھے. مطلب یہ عالم ہے ہمارا، کیونکہ لوگ ایکسپیکٹ ہی نہیں کرتے کہ آسٹریلیا کے گراؤنڈ کے اوپر کوئی بولر 100 سے زیادہ رنز بھی دے سکتا ہے. ٹوٹلی وینش، ٹوٹلی جو آپ کا بالنگ یونٹ ہے، میں تو اوور آل کہوں گی ٹیم کا یونٹ جو ہے وہ پوری طرح ایکسپوز ہوا ہے، کیونکہ ہمارے یہاں جو سیکھنے کی صلاحیت ہے، ہمارے یہاں جو ایک پرسنل جس کو کہتے ہیں پرسو آف ایکسیلنس ہے، وہ ہمیں نظر نہیں آتا، اس کا بہت زیادہ فقدان ہے. اب یہ ایسی چیزیں ہیں جن پہ آپ کو خود کام کرنا ہوتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو لوگ بیٹھے ہیں جو کہ کرکٹ ٹیم بناتے ہیں، جو سلیکٹرز ہیں، ان کو یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ اگر ایک لڑکا ایک خاص حد تک ایک ایکسپیکٹڈ لیول تک اچھا پرفارم کر رہا ہے تو آپ اس کو ٹیم میں رکھیں، ادروائز جو ہے اس کو تعلقات کی بنیاد پر ٹیم میں نہیں ہونا چاہیے. مگر مجبوری ہماری یہ ہے کہ ہمارے پاس کوئی ایسا طریقہ نہیں ہے جس سے آپ سلیکٹرز کے سلیکشن کے پروسیس کو نا انڈرسٹینڈ کر سکیں کہ آخر انہوں نے کس بنیاد پہ کس کو کہاں کھلانا چاہتے ہیں اور کس نمبر کی کیا اہمیت ہے. یہ میں بیٹنگ کی بات کر رہی ہوں، عجیب کیوس سا مچا ہوا ہے، کوئی آدمی ذمہ داری لینے کو تیار نہیں ہے. عمر اکمل واپس آئے ہیں، اتنی بڑی سفارش کروا کے آئے ہیں، تو پھر آ کے پرفارم بھی کریں. نہ ان کی فٹنس ہے، نہ ان کا لگ رہا ہے کہ مینٹلی وہ اس بات کے لیے تیار ہیں کہ جیسے وہ کچھ غائب سے ہو گئے ہیں کہ اس انٹرنیشنل کرکٹ کو کیسے ہینڈل کرنا ہے. حفیظ کی وہ بائٹ نہیں رہی وہ جب سے واپس آئے ہیں، تو ان کی پوزیشن ویسے ہی ولنریبل ہے. تو ہمارا جو فیوچر ہے، بابر اعظم جیسے آج کھیلا ہے، شرجیل کو کنورٹ کرنا ہے بڑی اننگز میں. یہ جو 50 60 70s ہیں، ہمیں وارنر کی طرح کھیلنا ہے، تو ہمیں لمبی اننگز بنانی ہے. آپ دیکھیں ان کے نئے ینگ بچے بھی جو ٹیسٹ میں بھی کھیلے ہیں، ODI میں بھی کھیلے ہیں، ان سب نے بڑے بڑے اسکور کیے ہیں. مگر ہمارے ہاں اتنے تجربے کے باوجود جو ہے وہ رزلٹ وہیں کا وہیں ہے. میں تو صاف کہتی ہوں کہ ہم 220 سے زیادہ چیز ہی نہیں کر سکتے. آج تو پھر بھی 312 کر لیے. لیکن اینی ویز بہت بہت شکریہ عالیہ صاحبہ. آئی ایم شیور کہ آپ نے جو تجزیہ دیا، مجھے تو خیر آپ کا تجزیہ پسند بھی بہت آیا، لیکن جو تھنک ٹینک ہے نا پاکستان کرکٹ بورڈ کا، یہ بھی اس تجزیے سے مستفید ہوں. آپ لوگوں سے، آپ جیسے سینئر لوگوں سے مشورہ کر لیں تاکہ ان کو پتا چل جائے کہ کس پلیئر کو رکھنا ہے، کس پلیئر کو باہر رکھنا ہے. PSL بھی چلے گی، وہاں پہ پلیئرز کی پرفارمنس دیکھ لیں. اینی ویز ابھی کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. وہی میں نے کہا نا کہ غم اور بھی بہت ہیں پیناما کے حوالے سے. پیناما کرپشن کے حوالے سے کیس چل رہا ہے وقت کے وزیر اعظم کے اوپر، لیکن ہماری نظر سے اگر دیکھا جائے، اور جو کہ کافی حد تک سچ بھی ہے، کہ ایک سیاسی کیس ہے، صرف قانونی کیس نہیں ہے. اینڈ دس از اے کیس بٹوین نواز شریف صاحب ورسز عمران خان صاحب. اور جب یہ ہم کرپشن کی بات کرتے ہیں تو یہ جو 8-8 لاکھ روپیہ ایک میچ کے لیے لیتے ہیں اور پوری سیریز کے اندر کروڑ پتی بن کے ہمارے پلیئرز نکلتے ہیں، یہ والی کرپشن کسی کو نظر نہیں آتی. لیکن ہاں، یہ کرپشن سب کو نظر آتی ہے، بیکاز سب کے سٹیکس بہت زیادہ ہیں. وقت کے وزیر اعظم ہے، حکمران جماعت ہے، دوسری طرف وقت کی اپوزیشن پارٹی ہے جس کی بہت بڑی فین فالوئنگ ہے. تو ذرا اس مدعے کی طرف بھی آتے ہیں، رخ کرتے ہیں مصدق ملک صاحب اور فیصل جاوید صاحب. چلیے جناب، ایک غم کے بارے میں تو ہم نے ڈسکشن کر لیا، اب ذرا دوسرے غم کے بارے میں ڈسکشن کر لیتے ہیں. تھوڑا سا میرا غم ہلکا ہوا ہے، لیکن نہ جانے کب تک مجھے پاکستان کرکٹ ٹیم کا غم دھونا پڑے گا. مصدق ملک صاحب ویری آنریبل اینڈ فیصل جاوید صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. اب اس مدعے کی بات کر لیتے ہیں جس کی گونج پہلے تو ہم صرف صبح میں ہی سنتے تھے، یعنی ظاہر سی بات ہے جب سپریم کورٹ کا سیشن ہوا کرتا تھا، لیکن اب اس کے بعد بارہا PTI کی طرف سے پریس کانفرنسز اور پھر PMLN کی طرف سے پریس کانفرنسز اور پھر رات گئے تک ہم اسی کی گونج سنتے رہتے ہیں. اور دھیرے دھیرے دن بدن یہ معاملہ اپنے منطقی انجام تک پہنچ رہا ہے، اور اللہ کرے جلدی پہنچے، اور انشاءاللہ تعالی پہنچ بھی رہا ہے. فیصل جاوید صاحب، میں آپ سے شروع کروں گی کیونکہ آپ کی پارٹی کے ایلیگیشنز دن بدن بڑھتے جا رہے ہیں، بدلتے بھی جا رہے ہیں، تو ہم اس حوالے سے ہی بات کریں گے. فیصل بھائی، آپ کو پاکستان کرکٹ ٹیم کی کرپشن نظر نہیں آ رہی ہے، آپ کو صرف پیناما کی کرپشن نظر آ رہی ہے. عمران خان صاحب کا اپنا پرسنل انٹرسٹ بھی ہے کرکٹ کے اوپر. آپ لوگ اس چیز کو مدعا کیوں نہیں بنا رہے ہیں؟ الیکشن ایئر کے لیے بھی کچھ تیاری کر لیجئے، پیناما کے علاوہ اور کوئی بھی ٹھوس جو ہے مدعا اٹھا لیجئے جس کے اوپر آپ سیاست کر پائیں. جی تھینک یو بینش، آپ نے پروگرام میں دعوت دی. ہر چیز جڑی ہے اس سے. یہ جو پیناما ہے، جو کرپشن ہے، بنیادی طور پہ سب سے بڑا پرابلم ہی پاکستان میں کرپشن ہے. کرکٹ کی آپ بات کر رہی ہیں، کرکٹ بھی جو میرٹ کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں. نجم سیٹھی جو کہ چیف الیکشن فکسر ہیں، ان کو کرکٹ فکس کرنے کے لیے دی گئی ہے. آپ دیکھ لیں جب سے نجم سیٹھی کو انہوں نے لگایا ہے، کرکٹ ٹیم کا کیا حال ہوا ہے. آپ ریٹنگ دیکھ لیں، ٹیسٹ کی دیکھ لیں، ون ڈے کی دیکھ لیں، T20 کی دیکھ لیں، ہر فارمیٹ میں ہمیں مار پڑ رہی ہے. ہم برا حال ہے کرکٹ کا. اور ڈیفینیٹلی آپ جب کرکٹ ایک ایسے آدمی کو دیں گے جس کو کرکٹ کی کوئی سمجھ بوجھ نہیں ہے، اور پھر یہی حال ہونا ہے. اور کیونکہ میرٹ کی دھجیاں اڑائی گئی ہیں اور ادھر بھی کرپشن کا جو عالم ہے، جب تک یہ پرابلم حل نہیں ہوگا کرپشن کا، کیا حل کیسے ہوگا؟ اکاؤنٹیبلٹی سے. کون کر رہا ہے اکاؤنٹیبلٹی؟ کس نے لے کر آئے؟ پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار، ہم ہمیشہ سے دیکھتے آئے ہیں
करप्शन के केसेस तो उठाए जाते थे, लेकिन एक दूसरे को ब्लैकमेल करने के लिए कभी भी अकाउंटेबिलिटी नहीं हुई। ब्लैकमेल करते थे और फिर बार्गेन करते थे, नेगोशिएट करते थे। चाहे वो आसिफ जरदारी का दौर हो, इनके केसेस पड़े रहते थे, चाहे वो इनका दौर हो, उनके केसेस पड़े रहते थे। पहली बार किसी ने इतना जबरदस्त स्टैंड लिया करप्शन के खिलाफ, जिहाद किया और एक सिटिंग वजीर आजम को अदालत तक ले आए, और एक अच्छा अमल जारी है, अकाउंटेबिलिटी हो रही है, अदालत में चीजें चल रही हैं, पब्लिक को समझ आ गई है, और ये करप्शन का मामला खत्म करने ही से पाकिस्तान जो है आगे बढ़ सकता है। वरना तो हर चीज में जो ताल्लुक बनता है वो एक चीज से बनता है तबाही का, वो है करप्शन, करप्शन और करप्शन। सो पैनामा इज दी बिगेस्ट इश्यू राइट नाउ, और इसीलिए हम लोगों ने ये जद्दोजहद शुरू की अप्रैल से, और अभी तक हमारी ये जद्दोजहद जारी है, और इंशाल्लाह मंजिल करीब है।